करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपने भी ये खबर देखी होगी, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब के पेट्रोकेमिकल और सनती कॉम्प्लेक्स पर हमलों की शदीद मजम्मत की गई है और ये भी कहा है कि ईरान के सऊदी अरब पर हमले पुरअमन ज़राए से तनाज़े की हल की मुखलिसाना कोशिशों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, बिल्कुल यही हम बात कर रहे हैं कि चूंकि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ एक स्ट्रेटेजिक दफाई मुआहदा है, पाकिस्तान एक मुखलिसाना कोशिश कर रहा है। हमारे फील्ड मार्शल चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज किस अंत तक मेहनत करके कोशिश करके यही कोशिश कर रहे हैं कि किसी में अमन हो और आगे कमबंदी एटलीस्ट हो जाए ताकि सब कुछ का सांस लें, इसके बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू हो। ऐसे मौके पर इस तक कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जिससे आपका एक तो ये अमल खत्म हो और सेकंड खुदा न खासा इस खत्े में एक नई सक्सेसफुल लड़ाई शुरू हो जाए जो बहुत ही खतरनाक होगी इस खत्े के लिए। और यही इजराइल का दरिंदा ख्वाब है जो हमने इसको डिफीट किया इस नैरेटिव को। और उसके बाद ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में ये बात का जिक्र करना बताना जिस चीज के पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान की हुकूमत और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जो है वो कितना अहमियत लेते हैं, क्योंकि ये एक बहुत खतरनाक बात है जिस तरीके से आज होता है तो अनकॉल फॉर है, अनजस्टिफाइड है। और इसके बाद मेरे ख्याल में बहुत ही एक अच्छी बात होगी कि ईरान की हुकूमत इमीडिएटली इसके बाद मुआवजा करे और ट्वीट करें या उनके फॉरेन मिनिस्टर से बात करें, उनको बताएं कि हमने नहीं किया या किसी ने ये इजरायली एलिमेंट्स हो सकते हैं हमारे मुल्क में ये कौन स्पॉइलर को जरूर किया, हम उसकी इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी करके आपको जरूर बताएंगे। और प्लीज और भी के लिए ये बात जरूर जरूरी है। इस वक्त एक भी गलत एक्शन पूरे जितने 2-3 हफ्ते की जो मेहनत अब ज़ाया कर सकती है। उधर अमेरिका तैयार बैठा हुआ है कि वो कह रहे हैं मैं तहजीब खत्म कर दूंगा, मैं पुल उड़ा दूंगा, सड़कें उड़ा दूंगा, ईरान को टोकनेज में ले जाऊंगा, ये चीजें चल रही हैं। इधर जा सकते हैं ये ममालिक की ये खासकर ईरान की वजह से प्रॉब्लम हो रही है। ईरान देखें सऊदी अरब ने बहुत ही मददराना सोच रखी है, बहुत ही मेच्योरिटी का भेज किया है, बहुत सोच समझ के उन्होंने एक दफा भी ईरान से उसको रिएक्ट नहीं किया, कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की जिसके सिलसिले में एस्केलेशन ज्यादा हो जाए जो कि इजराइल चाहता है। इसलिए मैं बात कर रहा हूँ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में हर बात उन्होंने की है कि अपने हमारी मुसल्लह अफवाज कैसे काम कर रही हैं, इंटेलिजेंस ऑपरेशन कैसे कर रहे हैं, ये कोऑर्डिनेट हमेशा सौदा को पहले सलाम पेश किया जाता है। जिस तरीके से वो कर रही है जो हमारे माथे के झूमर हैं, इंडिया की बात की गई है खास तौर पर इंडिया किस चीज़ से जो वहाँ पर मावर अदालत कत्ल कर रहा है, फिर वहाँ पर दहशतगर्दी कर रहा है, पाकिस्तान प्रॉक्सी को सपोर्ट कर रहा है। लेकिन हमने जो तैयार किया हुआ है वो हम इंशाल्लाह मुझसे जैसे अभी खत्म करेंगे, जो साधन देनी है वो भी देंगे। हमेशा का एक कोर्ट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इलीगल स्ट्रक्चर में खत्म होना चाहिए, पैसा आता है इलीगल वो खत्म हो जाना चाहिए। आई थिंक ये और ये बड़े मौके पर कोर्ट कॉन्फ्रेंस के तमाम पहलुओं पर इस खत्े की बनी सूरत, इंटरनल सिचुएशन, इंडिया पाकिस्तान रिलेशन, अफगानिस्तान में हमारी प्रोसेस चल रही वो रिलेशन और खास तौर पर जो डिफेंस फोर्सेज में कोर कमांडर को ब्रीफ किया हो जो उनकी कोशिश है अभी तक ईरान और अमेरिका के साथ विपक्षियाँ खत्म करने में, सीखा करने में, वो बातें भी हो रही हैं। तो आई थिंक ये बड़े मौके पे हुई है और बड़ा क्लियर मैसेज ईरान को भी दिया है और साथ ही साथ एक सऊदी अरब का इजहार यकजहती भी दिया है। इट्स ऑल पॉजिटिव। आई थिंक पाकिस्तान अपना रोल इस खत्े में बहुत अच्छे और अहसन तरीके से कर रहा है और हमारी मिलिट्री डिप्लोमेसी बिकॉज फील्ड मार्शल वो इंतहा की जरूरत है। और ब्रिगेडियर साहब, एक तो कशीदगी पर तशवीश का इजहार किया गया है, दूसरी जानिब इस बात का अदा भी किया गया है कि पाकिस्तान मुज़ाकरात, कशीदगी में कमी और उसूली सिफारतकारी के लिए पुरअज़्म है। देखिए वो इसलिए करेंगे पाकिस्तान ऑलरेडी डूइंग इट। पाकिस्तान मीन्स बिजनेस। दो मुसलमान मुल्कों में तस्किया कराना, उसके बाद लड़ाई को फैलने देना, उसको इस खत्े में अमेरिका और इजराइल के ईरान के आपस में मुज़ाकरात में मदद करना, उनके नुक्ते नज़र को समझना, उनसे उसके बाद चाइना जाना, चाइना जाके वहाँ से 5 के जंगल लेकर आना और फिर सोच समझ के फैसला करने। सबसे पहला काम फायरबंदी, जंग बंदी और स्टेट ऑफ हॉर्मस को खोलना। यहाँ से आपको कॉन्फ्रेंस बिल्डिंग मेजर होंगे, यहाँ पर फ्रेंडली कंडीशन एनवायरमेंट होगी और उसके बाद जब आप आगे चलते हैं सब लेते हैं तो जब मुलाकात होंगे वहाँ उनकी टीम अमेरिका की नेशनल सजावट में आएगी, ईरान की टीम आएगी और पाकिस्तान जिस एहसन तरीके से वो इस वक्त इन्वॉल्व है फील्ड मार्शल वो जब अपना नुकसान बताएंगे, ब्रीफिंग करेंगे, जिससे जो पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आएंगे, बताएंगे और उससे मेरे ख्याल में बहुत फर्क पड़ता है। सालसी के
ثالث پہ بہت ڈیپینڈ کرتا ہے میڈیٹر کہ وہ کیسے لے کے چلتا ہے. ہارڈ باتیں جو ہوتی ہیں ان کو سائڈ پہ رکھتا ہے, پازیٹیو باتیں کرتے ہیں اور اس کو کہیں نہ کہیں لا کے میچ اپ کر کے اس طرح کی حال نکالتے ہیں جس میں ایران کے لیے بھی وننگ سچویشن ہو. امریکہ سپر پاور ہے, ان کو سیف ایگزٹ چاہیے, ان کو ایک آنڈیبل ایکوٹل چاہیے جس کے لیے ان کو جتنا ایک لمٹ ہے وہ ان کو دیا جائے اور اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے ختم کیے, ناٹ ٹیمپرری, پرماننٹ ہو. آئندہ ایران پہ اٹیک نہیں ہوگا, نہ اسرائیل ایسا کرے گا, ان کے اکنامک سینکشن ختم ہوں گی, ان کے نیوکلیر اسٹ پہ جو بات کرنی ہے وہ بالکل جو ایران تیار ہے کہ ہم نہیں چاہتے اس کو سیف کہاں پر پارک کرنے لے کے جانے وہ بات کی جائے گی. یہ ساری ڈویبل چیزیں ہیں, سب ڈویبل. امریکہ کو بھی پتہ چل گیا کہ ایران از ناٹ ایزی ٹو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. انہوں نے بہت ریزیلینس دکھائی ہے, دکھا دیا دنیا کو کہ ایک نیشن ہے جب اکٹھی کھڑی ہوتی ہے اس کو نقصان کا ڈسٹینس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو آئی تھنک ساری پازیٹیو چیزیں اور پریزیڈنٹ کی کم آج کی چیز ہے کہ یہ ٹویٹر کہ ایک فیکٹری ہے لیکن اس میں ان کا ایک ایسا ٹویٹ دیے باتیں جسے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایران رژیم کو وہ ایکسپٹ کر رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں معاہدہ ہو جائے. اچھا بریگیڈیئر صاحب ایک اور چیز, ایران کے عوام اور اعلیٰ عہدیدار بھی پاکستان کی اہم کوششوں کے حامی ہیں. پھر یہ کون سے عناصر ہیں جو صورتحال سے متاثر کرنے کی کوشش کریں, خلیجی ممالک کی بات کریں کہ تحمل کے باوجود اشتعال انگیز اقدامات کیوں کیے جا رہے ہیں؟ ان اقدامات سے تو جنگ بندی مخالف اسرائیل کو ہی فائدہ ہو رہا ہے نا. دیکھیں سب سے ایک یاد رکھیں, کون ہے ملک جو چاہتا ہے کہ یہاں جنگ بندی نہ ہو اور سیکٹریین کلیش بھی ہو جائے, ایران اور خلیجی ممالک آپس میں لڑ پڑ کے اپنا ٹوٹل سیلف ڈسٹرکشن کر لیں. وہ ہے بینیفیشری اسرائیل. یہ نیتن یاہو ہی از اے بگ ٹیررسٹ, یہ بڑا خطرناک انسان ہے. اس لیے اس کی چال کو ناکام کرنے کے لیے ایران اور خلیجی ممالک کو ٹوگیدر اور پاکستان کو جس کا کردار ادا کر رہا ہے کہ پاکستان کی اس مقامیت کردار کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا جس طریقے سے فیلڈ مارشل نے کردار ادا کیا ہے اور ساتھ ہماری حکومت پاکستان نے کیا ہے. اس کو دیکھتے ہوئے یہ صرف بینیفیشری ہوگا اسرائیل کو بینیفیشری ہے تو وہ یہ کر رہا ہے. وہی ایران کے اندر اس کے ایجنٹس کہتے ہیں. مجھے پہلے بھی ایران نے کہا تھا کہ ہم نے بحرین پہ اٹیک نہیں کیا, ہم نے کویت پہ اٹیک نہیں کیا, ہم نے ایک کوئی جا کے ڈرون گرا تھا ترکیہ کے اوپر, آذربائیجان پہ چلا گیا تھا. تو اس طریقے سے یہ ٹوٹلی اسرائیل نے کوشش کیا کہ یہ معاہدے کی لڑائی ہو جائے. اس وقت بھی ایران کو چاہیے کہ ایک تو معذرت کریں اور سیکنڈ دیکھ سکتے کہ ہم انکوائری کر رہے ہیں, ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, یہ فائنل ڈیٹیل اور ہم پکڑیں گے جو کلپریٹ ہے اور وہ بتائیں گے سعودیوں کو کون ہے. اس موقع پہ ایسی باتیں کریں جو دل آزاری نہ ہو بلکہ دل جوئی ہو اور انڈرسٹینڈنگ اور کانفیڈنس بڑھے. دیٹ از واٹ وی نیڈ ایٹ دس ٹائم. اچھا بریگیڈیئر صاحب ایک اور چیز, سعودی عرب نے اگر حملوں کا جواب دیا تو پھر معاملات کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے. حملے جاری رہے تو حرمین شریفین کا دفاع تو پاکستان پہ لازم ہوگا. دیکھیں there is no doubt about it. یہی ہم بار بار دعا کر رہے ہیں کہ وہ حرمین شریف کا جو دفاع ہے وہ تو ہر مسلمان کا فرض ہے. پاکستان تو کرے گا, ہم نے تو دفاعی معاہدہ سے شریف معاہدہ کیا ہوا ہے. ہم پہلے بھی کہہ رہے ہیں, میں خود 90 میں جب لڑائی کویت عراق کی تو ہمارا پورے بجٹ دو گئے تھے وہاں پر, پارٹ آف دیٹ فورس. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کبھی نہیں, پاکستان نے اتنی کامیاب سفارت کاری کی ہے. پاکستان کے فیلڈ مارشل نے اور ٹائمز آف پاکستان نے آنیسٹلی سعودی عرب بھی ہیں وہاں بھی ان کو بتایا کہ یہ آئی تھنک انشاءاللہ ایسی بات نہیں ہوگی جس سے ایران اسرائیل کو فائدہ ہو. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت.